मायरा अब शर्माता क्यों है? रात को तो मेरा अंग अंग ढीला कर दिया। ऐसे भी कोई करता है? सच्ची कहा है किसी ने, अनाड़ी का खेलना खेल का सत्यानाश। मायरा शेरू को शर्माता देखकर अब उससे मज़े लेने लगी थी। शेरू को भी पता चल जाता है कि मायरा उससे मज़े ले रही है। शेरू, अगर ऐसी बात है तो हो जाए एक और मुकाबला, देखते हैं खिलाड़ी कौन है। मायरा, ना बाबा ना, अभी तो बिस्तर से उठने की हिम्मत नहीं है, अभी मुझे माफ़ करो, मगर जल्द ही मैं तुझे दिखाऊंगी खिलाड़ी कौन है। दोनों कुछ देर यूं ही बातें करते हैं और फिर शेरू घर से खेतों की तरफ निकल जाता है। मायरा शेरू के जाने के बाद सोचने लगती है कि शेरू को अपने हुस्न का जलवा दिखाना होगा ताकि वो खुद उसके साथ खेल खेलने के लिए तैयार रहे, और मुस्कुराने लगती है। शेरू खेतों में जाता है तो वहाँ दिलदार मामू बैठे थे चरवाई पर। दिलदार, आओ शेरू बैठो, और बता कहाँ से आ रहा है? शेरू, कुछ नहीं मामा जी, बस सोचा आपके पास बैठकर हिसाब किताब का काम ही कर लेता हूँ। दिलदार, हाँ ये ठीक किया तुमने। उस दिन तुमने वो जो हिसाब में फ़र्क निकाला था तो मैंने बड़े भैया को बताया था, वो कल जाएंगे मुंशी के पास। एक काम कर, तू खाते में देख कर मजदूरों का भी हिसाब देख डाल, किसकी तरफ कितना पैसा निकलता है और किसे कितना देना है। शेरू भी खाता देखता है तो एक मजदूर की तरफ 30,000 जमा था, मगर पिछले एक साल से उसने कोई पैसा लौटाया नहीं था। शेरू, मामा जी ये अजीज़ कौन है? उसने 30,000 रुपये लिए थे मगर अभी तक एक भी पैसा वापस नहीं किया। दिलदार, क्या एक साल से पैसा नहीं दिया? मगर बख्तियार तो कह रहा था वो खुद ले रहा है। अब तो इस बात को भी बहुत वक्त हो गया है। शेरू, मामा जी ये अभी काम कर रहा है हमारे पास। दिलदार, हाँ यही है खेतों में। शेरू, बुलाएं उसे ज़रा और पूछिए कहाँ हैं पैसे, तनख्वाह तो टाइम पर ले रहा है। दिलदार अजीज़ को बुलाता है। दिलदार, क्यों भाई अजीज़, क्या बात है? तू पैसे नहीं लौटा रहा? तुमने तो बोला था 2,000 रुपये हर महीने कटवाएगा। अजीज़, अरे साहब क्या बताऊँ, मीना की तबीयत ठीक नहीं रहती, ऊपर से वो पेट से हो गई है। अब मैं अकेला पैसा कमाने वाला हूँ। बस जैसे ही मीना खेतों में मजदूरी पर आने लगेगी तो मैं पैसे कटवा दूंगा। छोटे मालिक ने कहा था कि जब तक मीना को बच्चा नहीं हो जाता उसे खेतों में नहीं लाना। शेरू सारी बात समझ गया था। शेरू, ठीक है, अगर छोटे मामा ने कहा है तो ठीक है, मगर याद रखना ये पैसे तुम पर कर्ज हैं। अब तुम जाओ। शेरू सोचने लगता है कि बख्तियार मामा तो हर जगह गड़बड़ कर रहे हैं, ऐसे तो सब कुछ बिगड़ जाएगा। कुछ देर खेतों में बैठकर शाम को दोनों मामा भांजे घर आ जाते हैं। सरवर भी आ गया था मगर बख्तियार नहीं आया था। सब मिलकर खाना खाते हैं और अपने अपने कमरों में सोने चले जाते हैं। नायला सोने ही जा रही थी कि बाहर के दरवाजे की आवाज़ आती है। नायला देखने जाती है कि इस वक्त कौन आ गया। उसकी नज़र बख्तियार पर पड़ती है जो झूमता हुआ अपने कमरे में घुस जाता है। नायला समझ जाती है कि नशे में है। फिर वो सोचती है कि मायरा तो ठीक नहीं है, बिला वजह खाने के लिए या अब उसे तंग करेगा, मैं ही पूछ लेती हूँ। और वो मायरा के कमरे की तरफ जाती है। अचानक अंदर की आवाज़ें सुनकर वो ठटक जाती है। बख्तियार, चल उठ, ऐसे क्या बेड पर लेटी आराम कर रही है? चल उठकर मुझे खाना दे। बच्चे तो पैदा कर नहीं सकती, रानी बनकर बैठी है, बांझ कहीं की। चल उठ, मेरे जूते निकाल। मायरा रोते हुए, क्यों बार बार मुझे बांझ कहते हो? कुदरत ने चाहा तो मैं भी माँ बन जाऊंगी। बख्तियार, हा हा हा, ख्वाब देखना छोड़ दे कमीनी, तू एक भांज है और भांज ही रहेगी। मायरा, मैं भांज नहीं, मर्द अपनी कमज़ोरी पर पर्दा डालने के लिए औरत पर भांज का इल्ज़ाम लगाता है। इतना सुनते ही बख्तियार मायरा के मुंह पर 3-4 थप्पड़ मार देता है। बख्तियार, कमीनी तू मुझे नामर्द बोल रही है? तू देख, इस घर में मैं बच्चों की लाइन लगा दूंगा और तुझे घसीट कर बाहर निकालूंगा। इतना कहकर वो मायरा को लात मार कर बेड से नीचे फेंक देता है और खुद आराम से बेड पर लेट जाता है। बाहर खड़ी नायला मायरा के हाल पर आंसू बहा रही थी, मगर इस वक्त बख्तियार नशे में था और ऐसे में उससे बात नहीं की जा सकती। अपने दिल पर पत्थर रख कर नायला अपने कमरे में चली जाती है।
اور ساری رات مائرہ کے بارے میں سوچتے ہوئے سو جاتی ہے۔ اگلے دن صبح شیرو روٹین سے اکھاڑے میں کسرت کر کے گھر آتا ہے اور ناشتہ کر کے اسکول چلا جاتا ہے۔ سرور پیسے لے کر شہر چلا جاتا ہے اور دلدار اور بختیار بھی چلے جاتے ہیں۔ نائلہ صبح صبح کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے وہ خاموش تھی، مگر سب کے جانے کے بعد وہ مائرہ کے پاس اس کے کمرے میں جاتی ہے۔ نائلہ: چھوٹی، کیا چل رہا ہے تم دونوں کے بیچ؟ مائرہ گھبرا جاتی ہے، کہیں باجی کو میرا اور شیرو کا پتہ تو نہیں چل گیا۔ مائرہ: کن دونوں کے بیچ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ نائلہ: میں تیری اور بختیار کی بات کر رہی ہوں۔ مائرہ سکون کا سانس لیتی ہے۔ مائرہ: کیوں، کیا ہوا باجی، سب ٹھیک تو ہے؟ نائلہ: جھوٹ مت بولو، میں نے رات کو سب سنا ہے اپنے کانوں سے۔ مائرہ رونے لگتی ہے تو نائلہ اسے اپنے گلے لگا لیتی ہے۔ نائلہ: بس بس رو مت، میں ہوں نا، تو نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ کب سے چل رہا ہے یہ سب، بتا مجھے۔ مائرہ روتے ہوئے: کچھ نہیں باجی، وہ بچہ نہ ہونے کا قصوروار مجھے مانتے ہیں، آپ ہی بتائیں میں کیا کروں، کیا اس میں میری غلطی ہے؟ نائلہ: پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے اسے، جانے کن گھٹیا لوگوں کے ساتھ بیٹھنے لگا ہے۔ میں آج ہی تیرے بھیا کو بولتی ہوں، وہ سمجھائیں گے اسے اپنے طریقے سے۔ مائرہ: نہیں باجی، اس سے بختیار اور بھڑک جائیں گے۔ نائلہ: تو تم کیا چاہتی ہو، وہ تمہارے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کرے اور میں کچھ نہ کروں؟ مائرہ: مجھے خود پر بھروسہ ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نائلہ: تم نے مجھے بتایا نہیں، کیا کہا تھا ڈاکٹر نے؟ مائرہ: ڈاکٹر نے کہا ہے کہ بس کچھ دن دوائی کھانی پڑے گی اور پھر میں ماں بن سکتی ہوں۔ نائلہ: کیا سچ؟ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، تم نے بختیار کو کیوں نہیں بتایا؟ بلا وجہ اس کی باتیں سن رہی ہے، آنے دے ذرا اسے گھر میں، کان کھینچتی ہوں اس کے۔ مائرہ: نہیں باجی، اگر میں انہیں بتاتی تو وہ یقین نہیں کرتے، ویسے بھی رات کو کہاں وہ ہوش میں تھے، اب وہ جب گھر آئیں گے تو آپ بتانا کہ آپ مجھے لے کر ڈاکٹر کے پاس گئی تھی اور ڈاکٹر نے دوا دی ہے جس سے میں ماں بن سکتی ہوں۔ اگر میں کہوں گی تو کبھی یقین نہیں کرے گا وہ۔ مائرہ من میں سوچتی ہے، میں اس کی ناک کے نیچے میں شیرو کے بچے کی ماں بنوں گی اور شیرو کے بچے کو اس کا بتا کر پاگل بناؤں گی اسے، یہی میرا بدلہ ہے۔ نائلہ: تو ٹھیک کہتی ہے، میں اسے اچھی طرح سمجھا دوں گی اور تیرا خیال رکھنا ہوگا اسے، ورنہ کان پکڑ کر باہر کر دوں گی اسے۔ مائرہ: اس کی ضرورت نہیں پڑے گی باجی، ویسے میں چاہتی ہوں کہ میرا بچہ شیرو جیسا ہو، اسی کے جیسا بنے بڑا ہو کر۔ شیرو کتنا پیارا ہے نا، کتنا خیال رکھتا ہے ہم سب کا۔ نائلہ: ہاں، یہ تو نے بالکل ٹھیک کہا، قدرت نے شیرو کو میری جھولی میں ڈال کر میرے دل سے بانجھ ہونے کا دکھ دھو دیا، کاش کہ وہ میرا سگا بیٹا ہوتا۔ مائرہ: اور ہر کسی کو آپ جیسی ساس ملے۔ نائلہ: کیا کہا مائرہ؟ ارے باجی، میں نے تو ساس سسر کو دیکھا نہیں، آپ گھر کی بڑی ہیں تو میرے لیے تو آپ ہی ساس ہیں اور بڑے بھیا سسر کی جگہ ہیں۔ مائرہ من میں کہتی ہے، آپ کا بیٹا شیرو مجھے ماں بنائے گا تو ہوئی نا میں آپ کی بہو اور آپ میری ساس۔ نائلہ: ہاں یہ تو ٹھیک ہے، چل اب تو فکر مت کرنا، اور جیسے ہی بختیار گھر آئے تو مجھ سے بات کروانا۔ مائرہ: جی باجی۔ دونوں ایسے ہی کچھ اور باتیں کرتی ہیں اور نائلہ گھر کے کاموں میں لگ جاتی ہے۔ مائرہ آگے کے بارے میں سوچنے لگتی ہے کہ کیسے بختیار کو اس بات پر راضی کروانا ہے کہ یہ بچہ اس کا ہے، حالانکہ ابھی تو اسے خود پتہ نہیں تھا وہ پریگننٹ ہے یا نہیں، مگر اسے پورا بھروسہ تھا کہ شیرو کا تبر تہر وہ کمال دکھا دے گا جو بختیار نہیں دکھا سکا۔